सूरत अल-बकरा के फ़ज़ाइल। सूरत अल-बकरा कुरान मजीद की तरतीब के एतबार से दूसरी और सबसे तवील सूरत है। इस सूरत में कुल 286 आयात और 40 रुकू है। सूरत बकरा मदनी है और इसका आगाज़ हरूफ़े मुक़त्ताआत से होता है। हरूफ़े मुक़त्ताआत कुरान मजीद की कुछ सूरतों के शुरू में आने वाले हरूफ हैं जिनके मानी अल्लाह ताला और हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के सिवा कोई नहीं जानता। वजह तस्मिया। सूरत अल-बकरा की आयात नंबर 67 ता 73 में इस गाय का वाक़या मज़कूर है जिसे ज़िबा करने का हुक्म बनी इसराइल को दिया गया। इसलिए इस सूरत का नाम सूरत अल-बकरा है, क्योंकि बकरा अरबी ज़बान में गाय को कहते हैं। इस वाक़े में बहुत सी हिकमतें हैं, जिनमें से एक अहम बात यह है कि अल्लाह ताला इंसानों के मर जाने के बाद इन्हें दोबारा ज़िंदा करने पर मुकम्मल कुदरत रखता है। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसहाबिहि वसल्लम जब हिजरत फरमाकर मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ फरमा हुए तो ये सूरत नाज़िल हुई। मदीना मुनव्वरा में जिन लोगों को इस्लाम की दावत पेश की जा रही थी वो मक्का मुकरमा के रहने वालों से मुख्तलिफ थे। यहाँ इस्लाम की दावत जिस मरहले में दाखिल हो रही थी इसकी ज़रूरत और तकाज़े भी बिल्कुल नए थे। इसलिए इस सूरत के मौज़ूआत और मज़ामीन का मक्की दौर के सूरतों से फ़र्क बहुत नुमाया है। सूरत अल-बकरा बहुत फजीलत वाली सूरत है। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के ज़माने में जो शख्स सूरह बकरा और सूरह आले इमरान का आलम होता था उसे बहुत अजीम और लायक तकरीम शुमार किया जाता था। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसहाबिहि वसल्लम ने फरमाया, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, यानी ज़िक्र व तलावत से घरों को खाली ना रखो। बेशक शैतान उस घर में दाखिल नहीं होता जिसमें सूरह बकरा की तलावत की जाए। सही बुखारी 780। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसहाबिहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज़ की एक चोटी होती है और कुरान मजीद की चोटी सूरह बकरा है। जामिया तुर्मज़ी 2878। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह बकरा पढ़ा करो, इसके पढ़ने में बरकत, छोड़ने में हसरत और बदनसीबी है, और अहले बातन, जादूगर, काहन और मक्कार लोगों का इस पर बस नहीं चलता, यानी उनका फ़रेब असर नहीं करता। सही मुस्लिम 804। सूरह बकरा कुरान मजीद की 7 तवील सूरतों में सबसे बड़ी सूरत है। इन सूरतों के मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसहाबिहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान मजीद की 7 तवील सूरतों के इल्म को हासिल कर लिया वो बहुत बड़ा आलम बन गया। सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात के बारे में हज़ूर अक़दस ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसहाबिहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात रात में सोने से पहले पढ़ेगा उसके लिए काफ़ी हो जाएंगी। सही बुखारी 5009। सूरह बकरा के मज़ामीन की गहराई और वुसअत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब जैसे जलीलुल क़दर सहाबी को इस सूरत को मुकम्मल तौर पर सीखने में 12 साल लगे, जबकि इनके साहबजादे हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर ने इस सूरत को 8 साल में इसके तमाम मज़ामीन के साथ सीखा। आयतुल कुर्सी की फ़जीलत। आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की बहुत फजीलत वाली आयत है और तमाम आयतों की सरदार है। सूरह बकरा की आयत नंबर 255 आयतुल कुर्सी है।
آیت الکرسی کے بارے میں نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے اسے جنت میں داخل ہونے سے صرف موت ہی روکے رکھتی ہے۔ حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم نے فرمایا، جب تم اپنے بستر پر جانے لگو تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو، صبح تک اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے ایک محافظ فرشتہ رہے گا اور شیطان تمہارے قریب نہیں آ سکے گا۔ صحیح بخاری 5010۔ آیت الکرسی میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت یعنی اس کے یکتا ہونے کو بیان کیا گیا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور صفات کا بھی بیان ہے۔ سورہ بقرہ میں تحویل کعبہ کا واقعہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاہت اور تحویل کعبہ کا واقعہ، مسلمانوں کے مدینہ منورہ آنے کے بعد جو اہم واقعات پیش آئے ان میں ایک واقعہ تحویل کعبہ کا بھی ہے۔ مسلمان پہلے بیت المقدس یعنی مسجد اقصیٰ کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرتے تھے، پھر جب حکم ہوا کہ اب خانہ کعبہ یعنی مسجد الحرام کی طرف رخ کر کے نماز ادا کریں، تحویل قبلہ کا حکم 2 ہجری میں نازل ہوا۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم حضرت بشیر بن برہ بن معرور رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں دعوت پر گئے ہوئے تھے۔ وہاں ظہر کا وقت ہو گیا اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صحابہ کو نماز پڑھانے کھڑے ہوئے۔ 2 رکعت پڑھ چکے تھے، تیسری رکعت میں وحی کے ذریعے سے تحویل قبلہ کا حکم نازل ہوا۔ اس وقت آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم کی اقتداء میں تمام لوگ بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف رخ پھر گئے۔ اس کے بعد مدینہ منورہ اور ارد گرد کے علاقوں میں اس کا عام اعلان کیا گیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ: یقیناً ہم آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا دیکھ رہے ہیں، تو ہم آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم کو اس قبلہ کی طرف ضرور پھیر دیں گے جسے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پسند کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چہرے مسجد حرام کی طرف پھیر لیجئے، اور مسلمانوں تم جہاں کہیں بھی ہو تو اپنے چہروں کو نماز کے لیے اس مسجد حرام کی طرف پھیر لو۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 144۔ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ تحویل کعبہ کا حکم آنے سے پہلے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم اس تبدیلی کے منتظر تھے اور خود بھی محسوس فرما رہے تھے کہ بنی اسرائیل کی امامت کا دور ختم ہو چکا، لہذا اب مرکز ابراہیمی کی طرف رخ کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ جس مسجد میں نماز کے دوران تحویل قبلہ کا حکم آیا اسے مسجد قبلتین یعنی 2 قبلوں والی مسجد کہتے ہیں، جو آج بھی قائم ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔